बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व ताला के लिए हैं। वही लायक हम्दो सना हैं और उन्हीं को तारीफ़ ज़ेबा है। दुरूद व हुज़ूर सरवर कौनैन, वजह तख्लीक़ कायनात, फ़ख्र मौजूदात, अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। बाबूसलाम चैनल के सभी नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीनी मालूमात पर मबनी एक नई वीडियो के साथ आपके हाज़िर खिदमत हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम शाह रूम के दरबार में पेश आने वाले एक तारीख़ी वाक़े का जिक्र करेंगे। ये वाक़या शाह रूम के दरबार में उस वक्त पेश आया जब कुरैश का एक काफ़िला शाह रूम के इलाक़े में मौजूद था, और उसी वक्त जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामा मुबारक शाह रूम के दरबार में पढ़ा गया, उस वक्त उस दरबार के क्या मनाजिर थे और उससे पहले शाह रूम और उस कुरैश के काफ़िले वालों के साथ शाह रूम की क्या गुफ्तगू हुई, ये आज की इस वीडियो में हम आपके सामने पेश करेंगे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि उनसे हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि जिस मुद्दत में मेरे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान सुलह यानी सुलह हुदैबिया के मुताबिक सुलह थी, तो मैं सफ़र तिजारत पर शाम में गया हुआ था कि इसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त हिरकुल के पास पहुँचा। उन्होंने बयान किया कि दहीउल क़ल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु वो ख़त लाए थे और अज़ीम बसरा के हवाले कर दिया था और हिरकुल के पास इसी से पहुँचा था। अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हिरकुल ने पूछा, क्या हमारे हुदूद सल्तनत में इस शख्स की कौम से भी कुछ लोग हैं जो नबी होने का दावेदार है? दरबारियों ने बताया कि जी हाँ, मौजूद हैं। अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि फिर मुझे कुरैश के चंद दूसरे आदमियों के साथ बुलाया गया। हम हिरकुल के दरबार में दाखिल हुए और उसके सामने हमें बिठा दिया गया। उसने पूछा, तुम लोगों में उस शख्स से ज़्यादा करीबी कौन है जो नबी होने का दावा करता है? अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि मैंने कहा कि मैं ज़्यादा करीब हूँ। अब दरबारियों ने मुझे बादशाह के बिल्कुल करीब बिठा दिया और मेरे दूसरे साथियों को मेरे पीछे बिठा दिया। इसके बाद तर्जुमान को बुलाया और उससे हिरकुल ने कहा कि इन्हें बताओ कि मैं उस शख्स के बारे में तुमसे कुछ सवालात करूंगा जो नबी होने का दावेदार है, और अगर ये शख्स यानी अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु झूठ बोले तो तुम इसके झूठ को जाहिर कर देना। अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान था कि अल्लाह की कसम, अगर मुझे इस बात का खौफ ना होता कि मेरे साथी कहीं मेरे मुतल्लिक झूठ बोलना नकल ना कर दें, तो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ज़रूर झूठ बोलता। फिर हिरकुल ने अपने तर्जुमान से कहा कि इससे पूछो कि जिसने नबी होने का दावा किया है वो अपने नसब में कैसे है। अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बतलाया कि उनका नसब हम में बहुत ही इज्जत वाला है। उसने पूछा, क्या उनके बाप दादा में कोई बादशाह भी हुआ है? बयान किया कि मैंने कहा नहीं। उसने पूछा, तुमने दावा नबूवत से पहले कभी इन पर झूठ की तोहमत लगाई थी? मैंने कहा नहीं। पूछा, इनकी पैरवी मुअज़्ज़िज़ लोग ज्यादा करते हैं या कमजोर? मैंने कहा कि कौम के कमजोर लोग ज्यादा हैं। उसने पूछा, इनके मानने वालों में ज्यादती होती रहती है या कमी? मैंने कहा कि नहीं, बल्कि ज्यादती होती रहती है। पूछा, कभी ऐसा भी कोई वाक़या पेश आया है कि कोई शख्स इनके दीन को कबूल करने के बाद फिर इनसे बदगुमान होकर इनसे फिर गया हो? मैंने कहा, ऐसा भी कभी नहीं हुआ। उसने पूछा, तुमने कभी इनसे जंग भी की है? मैंने कहा कि हाँ। उसने पूछा, तुम्हारी इनके साथ जंग का क्या नतीजा रहा? मैंने कहा कि हमारी जंग की मिसाल एक डोल की है कि कभी इनके हाथ में और कभी हमारे हाथ में। उसने पूछा, कभी इन्होंने तुम्हारे साथ कोई धोखा भी किया? मैंने कहा कि अब तक तो नहीं किया, लेकिन आजकल भी हमारा इनसे एक मुआहिदा चल रहा है। नहीं कहा जा सकता कि इसमें इनका तर्ज अमल क्या रहेगा। अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि अल्लाह की कसम, इस जुमला के सिवा और कोई बात मैं इस पूरी गुफ्तगू में अपनी तरफ से नहीं मिला सका। फिर हिरकुल यानी शाह रूम ने पूछा कि इससे पहले भी ये दावा तुम्हारे यहाँ किसी ने किया था? मैंने कहा कि नहीं। इसके बाद हिरकुल ने अपने तर्जुमान से कहा कि इससे कहो कि मैंने तुमसे नबी के नसब के बारे में पूछा तो तुमने बताया कि वो तुम लोगों में बाइज्जत और ऊंचे नसब के समझे जाते हैं। अंबिया का भी यही हाल है, उनकी बेइज्जत हमेशा कौम के साहिबे हसब और नसब खानदान में होती है। और मैंने तुमसे पूछा था
کہ کیا کوئی ان کے باپ داداؤں میں بادشاہ گزرا ہے تو تم نے اس کا انکار کیا۔ میں اس سے اس فیصلے پر پہنچا کہ اگر ان کے باپ داداؤں میں کوئی بادشاہ گزرا ہوتا تو ممکن تھا کہ وہ اپنی خاندانی سلطنت کو اس طرح واپس لینا چاہتے ہوں۔ پھر میں نے تم سے ان کے اتباع کرنے والوں کے متعلق پوچھا کہ آیا وہ قوم کے کمزور لوگ ہیں یا اشراف، تو تم نے بتایا کہ کمزور لوگ ان کی پیروی کرنے والوں میں زیادہ ہیں۔ یہی طبقہ ہمیشہ سے انبیاء کی اتباع کرتا رہا ہے۔ اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ کیا تم نے دعوی نبوت سے پہلے ان پر جھوٹ کا کبھی شبہ بھی کیا تھا، تو تم نے اس کا بھی انکار کیا۔ میں نے اس سے یہ سمجھا کہ جس شخص نے لوگوں کے معاملہ میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو تو وہ اللہ کے معاملے میں کس طرح جھوٹ بول دے گا۔ اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ ان کے دین کو قبول کرنے والوں کے بعد پھر ان سے بدگمان ہو کر کوئی شخص ان کے دین سے کبھی پھرا بھی ہے، تو تم نے اس کا بھی انکار کیا۔ ایمان کا بھی یہی اثر ہوتا ہے جب وہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے۔ میں نے تم سے پوچھا تھا کہ ان کے ماننے والوں کی تعداد بڑھتی رہتی ہے یا کم ہوتی ہے، تو تم نے بتایا کہ ان میں اضافہ ہی ہوتا ہے۔ ایمان کا یہی معاملہ ہے یہاں تک کہ وہ کمال کو پہنچ جائے۔ میں نے تم سے پوچھا تھا کہ کیا تم نے کبھی ان سے جنگ بھی کی ہے، تو تم نے بتایا کہ جنگ کی ہے، اور تمہارے درمیان لڑائی کا نتیجہ ایسا رہا ہے کہ کبھی تمہارے حق میں اور کبھی ان کے حق میں۔ تو انبیاء کا بھی یہی معاملہ ہے، انہیں آزمائش میں ڈالا جاتا ہے اور آخر انجام انہی کے حق میں ہوتا ہے۔ اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ اس نے تمہارے ساتھ کبھی خلاف عہد بھی معاملہ کیا ہے، تو تم نے اس سے بھی انکار کیا۔ انبیاء کبھی عہد کے خلاف نہیں کرتے۔ اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ کیا تمہارے یہاں اس طرح کا دعویٰ پہلے بھی کسی نے کیا تھا، تو تم نے کہا کہ پہلے کسی نے اس طرح کا دعویٰ نہیں کیا۔ میں اس سے اس فیصلے پر پہنچا کہ اگر کسی نے تمہارے یہاں اس سے پہلے اس طرح کا دعویٰ کیا ہوتا تو یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ بھی اسی کی نقل کر رہے ہیں۔ بیان کیا کہ پھر ہرکل نے پوچھا وہ تمہیں کن چیزوں کا حکم دیتے ہیں؟ میں نے کہا نماز، زکوٰۃ، صلہ رحمی اور پاک دامنی کا۔ آخر اس نے کہا کہ جو کچھ تم نے بتایا ہے اگر وہ صحیح ہے تو یقیناً وہ نبی ہیں۔ اس کا علم تو مجھے بھی تھا کہ ان کی نبوت کا زمانہ قریب ہے، لیکن یہ خیال نہ تھا کہ وہ تمہاری قوم میں ہوں گے۔ اگر مجھے ان تک پہنچ سکنے کا یقین ہوتا تو میں ضرور ان سے ملاقات کرتا، اور اگر میں ان کی خدمت میں ہوتا تو ان کے قدموں کو دھوتا، اور ان کی حکومت میرے ان 2 قدموں تک پہنچ کر رہے گی۔ ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ پھر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط منگوایا اور اسے پڑھا۔ اس میں لکھا ہوا تھا اللہ رحمان رحیم کے نام سے شروع کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے عظیم روم ہرقل کی طرف سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی اتباع کرے۔ اما بعد میں تمہیں اسلام کی طرف بلاتا ہوں۔ اسلام لاؤ تو سلامتی پاؤ گے، اور اسلام لاؤ تو اللہ تمہیں دوہرا اجر دے گا، لیکن تم نے اگر منہ موڑا تو تمہاری رعایا کے کفر کا بار بھی سب تم پر ہوگا۔ اور اے کتاب والو، ایک ایسی بات کی طرف آ جاؤ جو ہم میں اور تم میں برابر ہے، وہ یہ کہ ہم سوائے اللہ کے اور کسی کی عبادت نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ کے فرمان اشہد بأننا مسلمون تک۔ جب ہرقل خط پڑھ چکا تو دربار میں بڑا شور برپا ہو گیا، اور پھر ہمیں دربار سے باہر کر دیا گیا۔ باہر آ کر میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ابن ابی کبشہ کا معاملہ تو اب اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ ملک بنی الاصفر یعنی ہرقل بھی ان سے ڈرنے لگا۔ اس واقعے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غالب آ کر رہیں گے، اور آخر اللہ تعالیٰ نے اسلام کی روشنی میرے دل میں بھی ڈال ہی دی۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔